Sahip olduğum ne varsa sana vermeye hazır. Ertuğrul'un kellesi için. Her şeyi. Her şey. Ertuğrul ölecek. Haçlı köpekleriyle işbirliği yapmaz. Ne yaptın sanırsın ha? Ne yaptın sanırsın? O bizim eserimizdi. Ben kendimin ve beynin intikamını aldım. Kardeş, tamam. Tamamdır kardeş. Kardeş, Simon öldü. Hadi. Hayırsın sen. Tamam kardeş. Hadi obaya gidiyoruz. Kardeş atı getir. Ya! Beyim, Simon öldü. Ural Bey'im. İnşallah Ertuğrul Bey, inşallah. Ertuğrul Bey'in intikamını aldım baba. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्तुगरुल गाजी सीजन 3 एपिसोड 26 की। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि बामसी बावर्ची खाने में मेज पे खड़ा होकर खाना खा रहा था और मेज के नीचे सिमोन का मुलाजिम जाजदार छुपा होता है। थोड़ी देर बाद बामसी उसे देख लेता है और उसे पकड़कर बाहर निकाल लेता है और उससे कहता है, जब मैं तुम्हें देखता हूँ तो मुझे खून चूसने वाला कीड़ा नजर आता है जो बहादुर आदमियों का खून चूसता है। फिर बामसी उसका सर पकड़कर उठा लेता है और उससे कहता है, तुम्हें पता है हम उस खून चूसने वाले कीड़े के साथ क्या करते हैं? जाजगीर और रोने लगता है और उससे कहता है, ऐसा मत करो बामसी, मुझे छोड़ दो। बामसी कहता है, अर्तुगरुल भाई इस बाजार में इंसाफ कायम करेंगे, अब तुम्हें भी उनके इंसाफ का मजा चखना होगा। ये कहकर बामसी उसे उठाकर बाहर ले जाता है। बाहर महल के सामने बाजार के ताजिरों को इकट्ठा किया गया था। में अर्तुगरुल भाई बाहर आ जाते हैं और एक हाथ से इशारा करते हैं तो महल पर टंगा हुआ सलेबियों को झंडा नीचे गिरा दिया जाता है और भाई कबीले का झंडा लगा दिया जाता है और एक सिपाही दीवार पर खड़े होकर अजान देता है जिसे सब लोग बहुत खामोशी से सुकून से सुनते हैं। और तभी जानदार भी अपने सिपाहियों के साथ और अय्यार के साथ वहाँ आ जाता है। अजान खत्म होने के बाद जानदार कहता है, अर्तुगरुल ने पहले ही काम खत्म कर दिया, अब से अर्तुगरुल इस इलाके में हमारा सबसे बड़ा मुकाबिल होगा। अय्यार कहता है, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं बाबा? जानदार कहता है, वो कभी नहीं रुकेगा, ना ही ये बाजार और ना ही ये महल इसके लिए काफी है। ये मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ कि धीरे धीरे अपने कदम आगे बढ़ाएगा। इसकी दोस्ती हमारे लिए बहुत कीमती है। अब से ये कबीला एक कोई छोटा कबीला नहीं बल्कि ये एक बहुत बड़े सरदार का कबीला है। इसने वो किया है जो बहुत वक्त पहले मैं करना चाहता था। फिर सरदार जानदार अर्तुगरुल भाई के पास चलने लगते हैं। अर्तुगरुल भाई बाजार के ताजिरों और बाजार के लोगों से कहते हैं, मैंने देखा है कि आप इस बाजार के मुस्तकबिल को लेकर काफी परेशान हैं। आप परेशान ना हो, आपका कोई भी मजहब या कबीला हो, आप यहाँ आजादी से तिजारत कर सकते हैं। अब से इस बाजार में जुल्म नहीं बल्कि इंसाफ कायम किया जाएगा। इतने में एक बुजुर्ग ताजिर कहता है, अर्तुगरुल साहब आप सिमोन से क्या चाहते थे? अर्तुगरुल भाई कहते हैं, कुस्तुनतुनिया में कौन लोग थे जिन्होंने कुस्तुनतुनिया को जला दिया था और आप लोगों पर जुल्म ढाए थे? सब लोग कहते हैं वो सलीबी थे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, सिमोन और उसके आदमी सलीबी थे। ये सुनकर सब लोग चौंक जाते हैं। फिर अर्तुगरुल भाई कहते हैं, उन सलेबियों ने बाजार में एक घोंसला बनाया हुआ था ताकि पहले से ज्यादा खून बहा सके। अब से इस बाजार में नई हुकूमत आ गई है। जिन ताजिरों के माल को नुकसान पहुँचा है उनके नुकसान को मैं खुद पूरा करूँगा। इतने में कुछ सिपाही सोने से
बड़े संदूक लेकर बाहर आ जाते हैं। फिर अर्तुगरुल भाई कहते हैं, मेरा आप लोगों से वादा है कि अब से आप लोगों से कोई भी टैक्स नहीं लिया जाएगा। आप लोगों पर जो जुल्म हो रहा था उसका खात्मा हो गया है। अब से आपके जानो माल का जिम्मेदार मैं रहूंगा। अल्लाह आपके रिस्क में इजाफा करे। इसके बाद वहाँ मौजूद सभी शख्स अर्तुगरुल भाई जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। फिर बामसी जाजगीर को अर्तुगरुल भाई के सामने लाता है। अर्तुगरुल भाई उससे कहते हैं, मैं तुम्हारी जान बख्शता हूँ जाजगीर, तुम्हें खत कुस्तुंतनिया लेकर जाओगे और अपने मालिक तक पहुँचाओगे। जाजगीर कहता है, जैसा आपका हुक्म अर्तुगरुल साहब, जैसा आप कहेंगे वैसा होगा। फिर अर्तुगरुल भाई उसके गले में वो खत डाल देते हैं। इसके बाद सरदार जानदार अर्तुगरुल भाई के गले लगते हैं और कहते हैं, आपको ये फतेह मुबारक हो अर्तुगरुल साहब। फिर अलियार कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है अर्तुगरुल साहब कि वो लोग आपकी जान नहीं ले सके। अर्तुगरुल भाई उनका शुक्रिया अदा करते हैं और फिर उन्हें अंदर ले जाते हैं। दूसरी जानब सिमोन एक जगह जंगल में छुप जाता है। इतने में उसे घोड़े की आवाज आती है और वो तलवार लेकर बाहर आ जाता है। ओराल वहाँ पहुँच जाता है और सिमोन उसे देखकर खुश हो जाता है। ओराल भी मुस्कुराते हुए घोड़े से नीचे उतरता है और कहता है, वाह क्या बात है, बाजार का मालिक सिमोन आज यहाँ है, आज उसे एक महफूज ठिकाने की दरकार है। सिमोन कहता है, तुम ऐसा कह सकते हो, तुम्हें याद है हम पार्टनर हैं तो तुम मेरा कर्जदार हो। मैंने तुम्हें तोख्तामिश से छुटकारा दिलाया था, मैंने तुम्हारी सोच से भी ज्यादा सोना कमाने में तुम्हारी मदद की थी। ओराल कहता है, हाँ हाँ मुझे सब याद है। और तुम बातो खान का खंजर अर्तुगरुल के हवाले करके मुझे बेनकाब करने वाले थे। तुम दोनों कबीलों को आपस में लड़ाने की पूरी कोशिश की। सिमोन कहता है, तुम पुरानी गंदगी में मत पड़ो ओराल, मेरे पास तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। ओराल कहता है, क्या ये मौका तुम्हें अर्तुगरुल से बचाने के लिए है? सिमोन कहता है, नहीं, मुझे बचाने के लिए नहीं बल्कि अर्तुगरुल के सर के लिए है। मैं अपने सब कुछ तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, बाजार, महल और तिजारत सब कुछ। ओराल कहता है, तो अर्तुगरुल का सर इतना कीमती हो गया है? सिमोन कहता है, कुछ तुम दुनिया से एक बहुत बड़ी फौज आने वाली है जिसके बाद कोई भी तुर्क कबीला बचने वाला नहीं है। मैंने तुम्हें एक ब्राइट फ्यूचर दिया है जिसको तुमने कभी सोचा नहीं होगा। चलो मिलकर अर्तुगरुल को खत्म करते हैं। ओराल कहता है, अर्तुगरुल मरेगा और जरूर मरेगा और मैं इन जमीनों पर अकेला हुकूमत करूंगा। ये कहकर ओराल जोरदार मुस्कुराने लगता है और कहता है, लेकिन ये सब तुम नहीं देख सकोगे सिमोन, क्योंकि तुम मर चुके होगे। मैं कभी सरेबियों के साथ हाथ नहीं मिलाता। ये कहकर ओराल अपनी तलवार निकाल लेता है और फिर दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। काफी देर लड़ाई चलने के बाद ओराल सिमोन को जख्मी करके उसे गिरा देता है और ओराल अपनी तलवार सिमोन की गर्दन पे रख देता है। इतने में तुर्गुत अपने सिपाहियों के साथ वहाँ आ जाता है और तुर्गुत जोर से ओराल को रुकने के लिए आवाज देता है। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई जानदार और अलियार को अंदर लेकर जाते हैं। जानदार अंदर बहुत सारा सोना देख कर कहते हैं, आप सब कबीलों से ज्यादा खुश नसीब है अर्तुगरुल साहब, कोई भी कबीला काफिरों से इतना ज्यादा माल गनीमत नहीं ले सका। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, शुक्रिया जानदार साहब, अब से ये महल रियासत के मेहमान खाने के लिए इस्तेमाल होगा और ये माल गनीमत हमारी तिजारत की बेहतरी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। फिर अर्तुगरुल भाई दोनों से बैठने के लिए कहते हैं। बैठने के बाद अर्तुगरुल भाई जानदार से कहते हैं, कालीन बनाने का जो हमारा मुआहदा चल रहा था वो बिल्कुल इसी तरह जारी रहेगा। हमारी औरतें पहले की तरह बाजार में कालीनें तैयार करेंगी। जानदार कहता है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है अर्तुगरुल साहब, लेकिन जब काला शाचर का गवर्नर इस बारे में सुनेगा तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं होगा, वो तुम्हें दुश्मन समझेगा। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, कोई भी ऐसा पेड़ नहीं जिसके ऊपर कोई कीड़ा ना हो और कोई ऐसा बहादुर आदमी नहीं जिसका कोई दुश्मन ना हो। अल्लाह की मदद से हम इस मसले से भी निकल आएंगे। जानदार कहता है, आप ये जान ले कि हम हमेशा दोस्तों की तरह आपके साथ खड़े रहेंगे। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, मैं जानता हूँ जानदार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इतने में अर्तुगरुल भाई तेजी से चलते हुए उनके पास आते हैं और कहते हैं, सरदार मुझे पता चल गया है आपको और तोख्तामिश साहब को कैसे जहर दिया गया था, आप मेरे साथ चलें। इसके बाद अर्तुगरुल भाई जानदार और अलियार अर्तुगरुल भाई के पीछे उनके साथ चलने लगते हैं। दूसरे जानिब तुर्गुत और दुआंग सिपाहियों के साथ ओराल के पास पहुंच चुके थे, लेकिन ओराल उनको देखकर ओराल अपनी तलवार से सिमोन को गला काट डालता है और उसे मार देता है। ये देखकर तुर्गुत को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और कुल्हाड़ा नीचे फेंक कर ओराल पर हमला कर देता है और 2-3 घूंसे मारकर कहते हैं, वो हमारा कैदी था ओराल। ओराल कहता है, मैंने उसे अपना और तुम्हारे सरदार का बदला लिया है, क्या ये बहुत नहीं है? फिर दुआंग तुर्गुत को पकड़ लेता है और कहता है, बाज सिमोन मारा गया है, हमारा काम हो चुका है, चलो अब चलते हैं। लेकिन तुर्गुत का गुस्सा ठंडा नहीं होता और वो ओराल को गद्दार गद्दार कहने लगते हैं। फिर वो घोड़े पर सवार होकर वापस चले जाते हैं। दूसरी जानिब अर्तुगरुल भाई और जानदार को लेकर तहखाने में पहुंच जाते हैं और उन्हें वो जगह दिखाते हैं जहाँ मारिया जहर बनाती थी। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, यहाँ मौजूद सांप और बिच्छू बहुत ज्यादा जहरीले हैं, इसके अलावा मुझे बहुत ज्यादा जहरीली जड़ी बूटियाँ मिली हैं। जानदार गुस्से में एक मैच को पलट देता है। अलियार कहते हैं, ऐसा ना करें बाबा, अर्तुगरुल साहब ने हमारा इंतकाम भी ले लिया है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, आज रात हमने जीत के जश्न में एक दावत का इंतजाम किया है, आप और आपके बच्चे जरूर आएं। बाहर अर्तुगरुल भाई के सिपाही महल से सिमोन की गंदी और नापाक चीजें निकालने में लगे हुए थे और ड्राम में भरी शराब को बाहर लेकर उसे फेंक देते हैं। और वहीं दूसरी जानिब जिन ताजिरों
का जिन ताजिर और दुकान वालों का जंग के दौरान नुकसान हुआ था उनको सोने के सिक्के बांटे जा रहे थे। दूसरी जानिब उस्ताद हजरत ओरियान कुछ सिपाहियों के साथ नदी से सोना निकलने में मसरूफ थे और ओराल के सिपाही बातू खान एक पेड़ के पीछे छिपकर उनकी जासूसी कर रहा होता है। दूसरी जानिब ओराल अमीर सादुद्दीन कोपेक के पास जंगल में पहुंचता है और कहता है, आपने जिस आदमी के साथ हाथ मिलाया वो सलेबी निकला। कोपेक ओराल की गर्दन पर खंजर रखकर कहता है, अगर मैं तुम्हें उसकी हकीकत बता देता तो क्या तुम उसके साथ काम करते? ओराल कहता है, इसका मतलब आप सब जानते थे, आपने मुझे धोखा दिया। कोपेक हंसने लगता है और कहता है, हर रियासत के कुछ राज होते हैं ओराल, तुम अर्तुगरुल को कत्ल नहीं कर सके और अब तुम भुगतोगे। ओराल कहता है, मैंने कहा है कि अर्तुगरुल मरेगा और मेरे हाथों से मरेगा। कोपेक कहता है, कैसे? हाँ कैसे? अब बाजार और तिजारत दोनों पर उसकी हुकूमत हो चुकी है, वो पहले से ज्यादा मजबूत हो चुका है और अगर अर्तुगरुल मर गया होता तो उसकी जगह अब तुम होते बेवकूफ आदमी। ओराल कहता है, अर्तुगरुल मरेगा और मैं इस इलाके का हाकिम आला बनूंगा। कोपेक कहता है, ये कैसे मुमकिन है? क्या है तुम्हारे पास? तुम तो अपने घर वालों को भी अपने काबू में नहीं कर सकते। मैं सर्दियों के आखिर में दोबारा इस इलाके में आऊंगा सुल्तान अलाउद्दीन के साथ। अगर तब तक अर्तुगरुल न मरा तो इन जमीनों पर हुक्मरानी अर्तुगरुल की होगी। याद रखो, सुल्तान हमेशा कामयाब होने वालों को इनाम देता है। इसके बाद ओराल अमीर सादुद्दीन कोपेक का हाथ चूम कर वहाँ से चला जाता है। दूसरी जानिब कई कबीले का ढोल बजने लगता है, सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं। अर्तुगरुल भाई अपने सिपाहियों के साथ वापस कबीले में पहुँच जाते हैं। कबीले के लोग अर्तुगरुल भाई जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं और एक घोड़ा गाड़ी सोने से भरे हुए संदूकों से लदी हुई थी। अर्तुगरुल भाई हाइमा खाला के पास आते हैं और उनका हाथ चूमते हैं। हाइमा खाला अर्तुगरुल भाई को इस जीत की मुबारकबाद देती हैं और उनको अपने गले लगा लेती हैं। फिर अर्तुगरुल भाई कबीले के लोगों से मुखातिब होते हुए कहते हैं, कई कबीले के बहादुर लोगों, अल्लाह ने हमें हाल बाजार फतेह करना नसीब फरमाया, जो शैतान का एक गढ़ था। ये फतेह बहुत से जीतों की शुरुआत है। ये सुनकर वहाँ मौजूद सभी लोग अर्तुगरुल भाई जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। फिर कुछ सिपाही घोड़ा गाड़ी से सोने से भरे संदूक नीचे उतारने लगते हैं। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, बहुत सारा माल गनीमत हमारे हाथ आया है, ये माल गनीमत आप लोगों में तकसीम किया जाएगा। और सब लोग ये सुनकर खुश हो जाते हैं। इतने में तुर्गुत और दुआंग भी कबीले में अपने सिपाहियों के साथ पहुंच जाते हैं। तुर्गुत घोड़े से उतरकर अर्तुगरुल भाई के पास आता है और कहता है, भाई सिमोन मारा गया है और ताजिर हसन हमें नहीं मिला। अर्तुगरुल भाई तुर्गुत से पूछते हैं, ये कैसे हुआ? तुर्गुत कहता है, हमने उनके निशानात का पीछा किया था। सिमोन जाविदर कबीले के पीछे जा रहा था, इतने में चोलपान कहती है, ओराल साहब आ गए हैं। सब लोग ओराल की तरफ देखने लगते हैं। ओराल घोड़े से उतरकर अर्तुगरुल भाई के पास आता है और कहता है, जीत मुबारक हो अर्तुगरुल साहब, अगर मुझे पता होता तो हम साथ मिलकर लड़ते। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, किस्मत में ये नहीं था और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह किसी और जंग में हम जरूर साथ लड़ेंगे। ओराल कहता है, इंशाल्लाह अर्तुगरुल साहब, जीत आपको नसीब हुई है लेकिन इंतकाम मुझे नसीब हुआ है। इतने में दो सिपाही सिमोन की लाश लाकर जमीन पर रख देते हैं। तुर्गुत गुस्से में वहाँ से चला जाता है। फिर ओराल अपने वाले जानदार से कहता है, मैंने तोक्तम साहब और अर्तुगरुल साहब का बदला ले लिया है बाबा। ये सुनकर जानदार और अलियार मुस्कुराने लगते हैं। अर्तुगरुल भाई ओराल के गुस्से में घूरते हैं। और नाज़रीन, यही एपिसोड अपनी इख्तिताम पे पहुंचता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज। फौरन उन्होंने अपने बहरी बेड़ों और जंगजुओं को मुसलमानों के सामने ला खड़ा किया। सुसली के नायब उल मुल्क की क़यादत में फौरन मदद पहुंच गई। 28 जहाज़ों पर मुश्तमिल हरबी बेड़ा भी मैदान में उतर पड़ा। जहाज़ों पर जंगजुओं की एक बहुत बड़ी तादाद सवार थी। दोनों फौजों में जोर का रन पड़ा, लेकिन होरेज़ी लड़ाई के बावजूद यह जजीरा फतेह न हो सका। मजबूरन मुसलमानों को पीछे हटना पड़ा और आखिर 18 रबीउल अव्वल 973 हिजरी का मुताबिक 8 सितंबर 1565 ईस्वी को मुसलमानों ने वापसी की राह ली। अब बात करते हैं हसन बिन खैरुद्दीन बार बरोसा उस्मानिया बहरी का कमांडर नचीफ के बारे में। सुल्तान सुलेमान कानूनी के बाद उसका बेटा सुल्तान सलीम खान सानी तख्त नशीन हुआ और उसने हसन बिन खैरुद्दीन को तुर्की बहरिए के कमांडर नचीफ के मुंसब पर फाइज कर दिया। हसन अलजायर से रवाना हुआ और
975 ہجری بمطابق 1567 عیسوی کو استنبول پہنچا۔ اس کی جگہ الجزائر میں محمد بن صالح کو بیل ربائی کا منصب دیا گیا۔ یہ واقعہ ذی الحجہ 974 ہجری بمطابق جنوری 1567 عیسوی کے واقعہ ہے۔ اس سال تعاون کی وبا پھیل گئی اور قحط سالی کی مصیبت اس کے علاوہ تھی۔ بدقسمتی سے تعاون اور قحط سالی کے علاوہ ایک تیسری مصیبت بھی منہ کھولے مسلمانوں کا انتظار کر رہی تھی۔ عثمانی لشکر میں بغاوت پھوٹ پڑی، لوگ قانون شکنی پر اتر آئے۔ مجبوراً محمد بن صالح کو کافی سارا وقت مصیبت زدہ لوگوں کو دلجوئی اور شورشوں کو فروغ کرنے میں صرف ہوا۔ پھر اچانک قسطنطنیہ کا حاکم باغی ہو گیا، جسے ٹوینس کے حفظیوں کی پشت پناہی حاصل تھی، لیکن محمد بن صالح نے اس عامل کو معزول کر کے اس شورش کو دبا دیا اور اس کی جگہ رمضان بن تشولاق کو قسطنطنیہ کا حاکم مقرر کر دیا۔ ربیع الاول 975 ہجری بمطابق ستمبر 1567 عیسوی کو ہسپانیہ نے الجزائر پر حملہ کر دیا، لیکن مسلمانوں نے انہیں الٹے پاؤں بھگا دیا۔ اس کے بعد محمد بن صالح رئیس کی حکومت کو کچھ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ اسے مملکت کے کسی دوسرے علاقے کی ولایت پر متعین کر دیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں الجزائر کے بیلریبک منصب پر خلج علی کا تقرر کے بارے میں۔ 14 صفر 976 ہجری بمطابق 8 اگست 1568 عیسوی کو بیلریبک کے منصب پر خلج علی کا تقرر ہوا۔ خلج علی تنظیمی امور میں ماہر ہونے کے ساتھ ساتھ شجاعت و بہادری کا کافی شہرت رکھتا تھا۔ خلج علی نے ایک خطرناک اسکیم کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آخری عملی اقدامات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ خطرناک اسکیم تھی ہسپانیہ میں اسلامی عملداری کا عہدہ اور شمالی افریقہ کو صلیبی اثر رسوخ سے آزاد کرانا۔ سب سے پہلا کام اس نے یہ کیا کہ ایک نہایت ہی طاقتور بحری بیڑا تیار کیا جو دوسرے ملکوں کے بحری بیڑوں سے کہیں فائق تھا۔ اس وجہ سے وہ یورپیوں کے لیے خوف اور پریشانی کا منبع اور مصدر بن گیا۔ اس کے علاوہ اس نے مرکز القلعہ سے موتی نکالنے کی صنعت میں فرانس کی اجارہ داری ختم کر دی، کیونکہ وہ گزشتہ 3 سال سے ٹیکس دینے میں ٹال مٹول کر رہا تھا، اور جن علاقوں میں اس کے لوگ رہ رہے تھے انہوں نے وہاں اپنی چودراہٹ قائم کر لی تھی۔ اب بات کرتے ہیں ٹوینس پر عثمانیوں کا دوبارہ قبضہ کس طرح ہوا کے بارے میں۔ خلج علی نے ٹوینس میں اسپانوی بنیادوں کو اکھیڑ پھینکنے کی ضرورت کو محسوس کیا۔ وہ چاہتا تھا کہ ٹوینس میں عثمانی حکم نافذ کرنے کے بعد وہ اندلس میں اپنی سرگرمیوں کو شروع کرے۔ ٹوینس کی طرف توجہ دراصل طرابلس اور الجزائر کے دفاع کی تیاری کی غرض سے تھی، کیونکہ اسپانویوں نے ٹوینس کو طرابلس اور الجزائر میں عثمانیوں کے خلاف جنگ کرنے کے لیے مرکز اور ہیڈ کوارٹر قرار دے دیا تھا۔
اس لیے اسے فتح کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ قلج علی کا حفصی وزیر ابو اللطیب خزار سے رابطہ تھا اور ابو الطیب دیکھ رہا تھا کہ ٹوئنس کی فتح کا وقت آ گیا ہے، سو اس نے قلج علی کو بلا بھیجا کہ وہ اس مسئلے میں اس کی مدد کرے اور اس معاملے کو اس کے لیے آسان بنائے۔ الجزائر کے بیلبک قلج علی نے 7000 جنگجوؤں پر مشتمل ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا اور اس کو لے کر ٹوئنس کی طرف روانہ ہو گیا۔ ٹوئنس کی فرما روائی ابو العباس احمد نے باجہ کے مقام پر اس کا سامنا کیا۔ فریقین میں سخت معرکہ ہوا، امیر حفصی کو شکست ہوئی۔ قلج ٹوئنس کی طرف بڑھا اور اس پر قبضہ کر کے لوگوں سے سلیم ثانی کے حق میں بیعت لی، پھر حیدر شاہ کی قیادت میں اس علاقے کی نگہبانی کے لیے ایک دستہ متعین کیا اور خود اپنے مستقر الجزائر کی طرف واپس ہوا۔ اب صرف حلق الوعد کا علاقہ ہسپانیوں کے قبضے میں رہ گیا تھا، اس لیے قلج نے خط لکھا استنبول سے مدد طلب کی تاکہ اس کو فتح کیا جائے۔ الجزائر کے مشرقی علاقوں پر نظر رکھنے کی پالیسی اسے اپنے اسلاف سے ممتاز کرتی تھی، اس طرح پہلے کسی نے توجہ نہیں کی تھی۔ قلج سمجھا تھا کہ مغرب کی طرف پیش قدمی کے لیے ضروری ہے کہ اسلامی سپہ کی پیٹھ دشمنوں کے اثر و سوق سے پاک ہو۔ ان کا نظریہ تھا کہ جب تک شمالی افریقہ میں ہسپانوی عمل دخل کم نہیں ہوتا، اس وقت تک اندلس کی طرف بڑھنے کا خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں اندلس کے مسلمانوں کی بغاوت کے بارے میں۔ شمالی افریقہ میں تحریک جہاد سے اندلس کے مسلمانوں میں بھی جرأت پیدا ہوئی اور ان کے خفتہ جذبات میں تلاطم پیدا ہو گیا۔ وہ ایک عرصہ سے ظلم اور ستم کے چکی میں پس رہے تھے، جنہیں اپنا پسند نصرانیوں کے جورح ستم کی وجہ سے سانس لینا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ ان نفسیاتی رکاوٹوں پر غالب آ گئے اور مصلحت بنی کہ تمام تقاضوں کو پس پشت ڈالتے ہوئے اور اپنی اصل عقائد و نظریات جن کو وہ عرصے سے چھپا رہے تھے کا اظہار کرتے ہوئے ہسپانوی نصرانیوں کے خلاف میدان کا رازرا میں کود پڑے اور ہسپانوی حکمران کے مظالم اور ان کی سیادت کے خلاف بغاوت پر آمادہ ہو گئے۔ گرناتا سے پھوٹنے والی اس مسلمانوں کی بغاوت کے آثار پورے اسپانیہ میں نظر آنے لگے، لہٰذا اس بغاوت سے نمٹنے کے لیے فلپ ثانی نے ایک نئی طرز کی ملیشیائی تشکیل دی جو ہسپانیہ کے تمام شہروں میں ان لوگوں میں پھوٹنے والی بغاوت کو روکنے کی کوشش کرتی تھی جو شاہ فاسی کی طرف آنے والے نمائندوں کا استقبال کرتے تھے۔ یہ نمائندے ان مسلمانوں سے اس شرط پر خراج لیتے تھے کہ وہ سعدی امیر کی سیاست اور اس کی ماتحتی کو قبول کرتے ہیں۔ پورے ہسپانیہ بالخصوص غرناطہ میں یہ صورتحال خاصی گمبھیر شکل اختیار کر گئی اور جس چیز نے حالات کو اور زیادہ سنگین بنا دیا وہ یہ تھی کہ فلپ ثانی کی بحری فوج اور رازی علاقوں اور غیر محفوظ قلعوں میں بکھری ہوئی تھی۔ ساحلی علاقوں پر بھی سیکورٹی کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا، بالخصوص جنوبی ساحل پر جو مجاہدین کی عامہ جگہ بنے ہوئے تھے۔ انگلش کے مسلمانوں کی دینی روح کو کچلنے کے لیے جب نصرانی تمام وسائل
صرف کر کے تھک چکے تو انہوں نے جبرن تشدد کی راہ اختیار کی، مسلمانوں پر پابندی لگا دی کہ کوئی شخص عربی نہیں بول سکتا، شمالی افریقہ کے کسی شخص کے ساتھ ربط و ضبط پیدا نہیں کر سکتا۔ اسی طرح ہسپانیہ کے مختلف صوبوں میں رہنے والے مسلمان ایک دوسرے سے کسی طرح کا رابطہ نہیں کر سکتے۔ عورتوں کو روک دیا گیا کہ وہ شاہراہ عام پر پردہ کر کے نہیں نکل سکتی، مسلمانوں کے گھروں کو تالا لگا دیا گیا، حماموں کو گرا دیا گیا اور اسلامی رواج کے مطابق محافل کے انعقاد پر پابندی لگا دی گئی۔ ان تمام مظالم کی وجہ سے فتوحات پھوٹ پڑے، مسلمان جسم پر اسلحے سجا کر میدان میں کود پڑے اور بور شارت جیسی اہم ترین جنگیں لڑنے پر آمادہ ہو گئے۔ یہ جنگ 1568 کو ہوئی جس کی قیادت محمد بن امیہ نے کی۔ اب بات کرتے ہیں اندلس کے مسلمانوں کے ساتھ سلطان سعدی غالب اللہ کی خیانت کے بارے میں۔ سلطان سعدی غالب اللہ نے بور شارات کے باغیوں کے نمائندوں سے پختہ وعدے کیے تھے اور انہیں یقین دلایا تھا کہ وہ ان کی مدد کرے گا، انہیں جو چیز ضرورت ہوگی، ساز و سامان، اسلحہ اور سپاہ سب کچھ مہیا کرے گا۔ لیکن غالب اللہ فلپ ثانی کے ساتھ اپنے دوستانہ مراسم نبھاتا رہا اور اہل اندلس کی ناکامیوں پر محض تصدیق ثابت کر دی۔ رہے اہل اندلس تو غالب اللہ کا ان کو دھوکہ دینا اور ان کے دین، مال، اولاد اور جانوں کے لحاظ سے انہیں ہلاکت میں پھنسانا ایک ایسا معاملہ ہے جس پر ہر دل خون کے آنسو رونے پر مجبور ہے، بشرطے کہ دل میں ذرا سا بھی ایمان ہو اور اسلام کے ساتھ معمولی ثابت تعلق ہو، کیونکہ جب اندلس پر نصرانیوں نے قبضہ کر لیا، مسلمانوں سے ان کے تمام علاقے چھین لیے اور پورے ملک پر ان کو مکمل تسلط حاصل ہو گیا، تو مسلمان ایک عرصے تک ذلت اور رسوائی کی زندگی گزارتے رہے۔ ان کی تمام جمع پونجی بھاری ٹیکسز کے ذریعے ان سے چھین لی گئی۔ مسلمان اندلس نے مشرق و مغرب کے مسلمانوں کو پکارا، انہیں اللہ کا واسطہ دیا اور ہر ممکن کوشش کی کہ کوئی آئے اور انہیں مظالم سے نجات دلائے، لیکن کوئی نہ آیا اور وہ ظلم کی چکی میں پستے رہے۔ سب سے زیادہ خطوط مولائی عبداللہ کو لکھے گئے کیونکہ وہ ان کی سرزمین کے بالکل قریب تھا، اس کی حکومت مستحکم تھی، اس کی فوج بھی کافی تھی، اگر وہ مدد کرنا چاہتا تو کر سکتا تھا۔ مولا عبداللہ نے انہیں دھوکہ دیا اور کہا کہ وہ نصرانیوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، لیکن یہ سب کچھ زبانی کلام میں تھا، وہ صرف انہیں اپنی ہمدردیوں کا یقین دلانا چاہتا تھا اور چاہتا تھا کہ وہ انہیں اور اپنے جذبات کا اظہار کریں۔ مولا عبداللہ کے کہنے پر وہ اٹھے، بغاوت کی، لیکن مولا عبداللہ کی طرف سے کوئی امداد نہ پہنچی۔ اس نے ان سے جھوٹ بولا تھا، انہیں دھوکہ دیا تھا اور اللہ تعالیٰ کے دین سے غداری کی تھی۔ اسے اپنی سیاسی اور ملکی مفادات عزیز تھے۔ اس سلسلے میں نصرانیوں کے ساتھ اس کی مراسلت ہوتی رہی۔ ہسپانوی مولا عبداللہ سے اندلس کے باغی مسلمانوں کے بارے مشورہ بھی لیتے رہے۔ عبداللہ نے ہی انہیں ان مسلمانوں کی جلا وطنی کا مشورہ دیا اور کہا کہ ان تمام کو مغرب کی طرف جلا وطن کر دو۔ اس سے اس کا مقصد یہ تھا کہ مجاہرین اس کے ساحلی علاقوں میں آ کر آباد ہوں گے اور ان کی مدد سے وہ فاس اور مراکش میں ایک بہت بڑا لشکر ترتیب دے کر اپنے ملک کو فائدہ پہنچائے گا۔ ہسپانیہ میں حالات بڑی تیزی سے تبدیلی ہونے لگے۔ 976 ہجری بمطابق 1569 عیسوی کے اوائل میں مجاہدین کی تعداد 1.5 لاکھ سے بڑھ گئی
اور ہسپانوی حکومت کے لیے اس بغاوت نے نہایت ہی خطرناک صورت اختیار کر لی، کیونکہ اس کی زیادہ تر فوج ڈوک پاپا کے ساتھ زیری علاقے میں پیش قدمی کر رہی تھی، اور اس کی پیٹرولنگ کرنے والی بحری فوج ثابت کر چکی تھی کہ وہ مسلمان باغیوں کے الجزائر کے ساتھ رابطے کو ختم کرنے کی طاقت نہیں رکھتی۔ اب بات کرتے ہیں خلج علی انگلش کے مسلمانوں کے بارے بہادروں کا موقف اختیار کرتا ہے۔ خلج علی کا انگلش کے مسلم قیادت کے ساتھ براہ راست رابطہ تھا، اور اس رابطے کا ذریعہ عثمانی خبر رساں ادارے تھے جو اس کام کی پوری طرح دیکھ بھال کرتے تھے۔ اس عظیم قائد نے ہسپانیہ میں مسلمانوں کی مدد کرنے میں کامیابی حاصل کی، انہیں افرادی قوت، اسلحہ اور ساز و سامان سب کچھ باہمی پہنچایا۔ انگلش کے مسلمانوں کے ساتھ اس بات پر اتفاق ہو گیا تھا کہ جو ہی اسلامی فوجیں الجزائر سے روانہ ہو کر ہسپانوی ساحلوں پر پہنچیں گی اور طے شدہ مقامات پر اتریں گی تو انگلش کے مسلمان علم بغاوت بلند کر دیں گے۔ خلج علی نے ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا جس میں 2000 ایسے مرد تھے جن کے پاس بندوقیں تھیں، اور 60,000 عثمانی مجاہد تھے جو ملک کے مختلف علاقوں سے آئے تھے۔ خلج علی نے ان تمام کو مستغانہ اور مازغزان کے شہروں میں بھیج دیا۔ اس لشکر کے پاس ایک بڑی تعداد توپوں کی بھی تھی اور 1400 اونٹ تھے جن پر ان توپوں اور بندوقوں کے لیے خاص بارود لدا ہوا تھا۔ مقرر روز کو عثمانی بحریے کے 40 جہاز ہسپانیہ کی مریہ بندرگاہ کے سامنے پہنچ گئے، لیکن یہ پلان ناکام رہا۔ وجہ یہ تھی کہ انگلش باغیوں میں سے ایک شخص کی عدم احتیاط سے ہسپانوی کو اس گڑھ جوڑ کا علم ہو گیا۔ وہ فوراً موقع پر پہنچے اور جتنا بھی باغیوں نے اسلحہ چھپا رکھا تھا اس کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ خلج علی نے اپنا اسلحہ، ساز و سامان اور رضاکاروں کی فوج ہسپانوی ساحلوں پر اتاری۔ تب مقررہ وقت پر کسی قسم کی بغاوت نہ ہوئی، اور اس طرح ہسپانیہ پر اچانک حملہ کرنے کا ایک اہم موقع ضائع ہو گیا۔ خلج علی نے شعبان 976 ہجری بمطابق جنوری 1569 کو الجزائر کا بحری بیڑا باغیوں کی پہلی کوشش کو کامیاب کرنے کے لیے روانہ کیا اور مقرر جگہ پر عثمانی سپاہ کو اتارنے کی کوشش کی، لیکن پلان کی منکشف ہونے کے بعد ہسپانیوں کو اس کا پتہ چل گیا اور انہوں نے خلج علی کی فوجیں اتارنے سے روک دیا۔ اس بار بغاوت اپنی انتہا کو پہنچ چکی تھی، سمندری طوفان بھی زوروں پر تھا۔ الجزائر بحریے نے دوسرے کنارے پر پہنچنے کی پوری کوشش کی اور منہ زور موجوں پر سے برابر لڑتے رہے تاکہ مطلوبہ مدد بر وقت پہنچ سکے، لیکن سمندری طوفان نے 32 جہازوں کو غرق کر دیا جن پر اسلحے کے علاوہ بہت سارے مجاہدین سوار تھے۔ صرف 6 جہاز انگلش کے ساحل پر پہنچنے میں کامیاب رہے جن پر توپیں، بارود لدا ہوا تھا اور مجاہدین سوار تھے، لیکن ان مصائب و آلام اور نقصانات کے باوجود خلج علی نے ہمت نہ ہاری اور انگلش کے مسلمانوں کی امداد برابر جاری رکھی۔ بالآخر یہ بے مثال مجاہد 4000 مجاہد انگلش کے ساحلوں پر اتارنے میں کامیاب ہو گیا، جن کے پاس بندوقیں اور بہت سا سامان تھا۔ ان میں عثمانی مجاہدوں کے کچھ قائدین بھی تھے جنہوں نے انگلش کے مسلمانوں کے جہاد کی قیادت مراکز میں کام کرنا تھا۔ عثمانیوں نے ایک بار پھر انگلیسیوں کو مدد فراہم کرنے کی کوشش کی۔ 23 شوال 973 ہجری بمطابق 31 مارچ 1570 عیسوی کو خلج علی کو حکم ملا کہ وہ فوراً فوج اور اسلحہ انگلش کے ساحلوں پر پہنچائے اور انگلش کے مجاہد مسلمانوں کی مدد کو یقینی بنائے۔ اس حکم نامے کی عبارت
यूं है, जो ही हुक्मनामा पहुँचे तुम पर लाजिम है कि उसमें मौजूद हिदायत पर अमल करो। मज़कूरा मुसलमानों के साथ हर मुमकिन ताउन करो। मुसलमानों की मदद से गफलत पर बरतना बिल्कुल जायज़ नहीं, जिन्हें हलाकतों का सामना करना पड़ रहा है। अजीम कायद और मुजाहिद खलीज अली ने खुद इंग्लिश जाने का पुख्ता इरादा कर लिया ताकि खुद जाकर जहादी सरगर्मियों की क़यादत करे, लेकिन ये इत्तला मिली कि सलीबी बहरी मुसलमानों के साथ एक फैसला को जंग लड़ने के लिए जमा हो रही है। लिहाजा सुल्तान उस्मानी ने खलीज अली को हुक्म दिया कि वह जंग में शिरकत करने के लिए तैयारी करे। इसलिए मजबूरन इस्तांबुल से सुल्तानी अहकाम के पहुंचने के इंतज़ार में उन्हें अल्जायर में रहना पड़ा। इंग्लिश में इस बगावत के दौरान बागी लीडरान बिन अमिया के बारे ये बात मशहूर हो गई कि वो जिहाद से पहले तहिया कर रहा है। इस तहमत की वजह से साजिश इस पर झपट पड़े और उसके घर में उसको कत्ल कर दिया। इसकी जगह मौला अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अब्दुल को लीडर मुंतखब किया गया। खलीज अली ने उसे भी खूब इमदाद फराहम की। ये नया कायद इस्मानिया के नसरानियों के खिलाफ अपने पहले हमलों में कामयाब रहा और इसके लश्कर ने अर्जिया के शहर का घेराव कर लिया। हिस्पानवी हुकूमत इन तब्दीलियों से घबरा गई और उसने डॉन जुआन नमसादी को हिस्पानवी बहरिए का चीफ बना दिया। यह शख्स शहंशाह चार्ल्स की नाजायज़ औलाद था। उसने 973 से 987 हिजरी के मुताबिक 1579 से 1579 ईस्वी की तहरीक आज़ादी को फर्द करने का काम खुद अपने हाथ में ले लिया और इंग्लिश से मुसलमानों पर वो मुजालिम ढाए कि तारीख में उनकी मिसाल नहीं मिलती। औरतों और बच्चों को अपनी आंखों के सामने ज़िबह कर दिया। कई मुसलमानों को जिंदा आग में जला दिया, शहरों को ताराज किया। उसका शार नारा था को सुस्ती रवा नहीं। बिला आखिर इंग्लिश के मुसलमानों ने हथियार डालकर इताअत कबूल कर ली, लेकिन ये इताअत गुजारी वक्ती थी क्योंकि मौला अब्दुल्ला ने बहुत थोड़े अरसे बाद दोबारा बगावत की। हिस्पानियों ने उसे धोखा देकर गिरफ्तार कर लिया, फिर उसका सर काटा गया और कटा हुआ यह सरगनाता शहर पनाह के दरवाजे पर कई रोज तक लटका रहा।